अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है। हैदर यूके की वीडियो के अंदर आप लोगों को एक मरतबा फिर से खुश आमदीद। तो नाजरीन, आप लोगों को मैं बताते चलूँ कि आज का जो हमारा मेन एजेंडा जो है वो हमारा ये है कि लोग वर्क परमिट लेकर जब यूके आते हैं तो उनको क्या करना पड़ता है, कौन सा वीज़ा होगा, कितने साल का होगा, कितना खर्चा आएगा, कितना टैक्स पे करना पड़ेगा, कौन सा हमें कोर्स करके आना पड़ेगा। तो आज मैं सारी बातें जो है इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो उससे पहले मैं आप लोगों से ये कहूँगा कि अगर आप मेरे फेसबुक पेज पे नए हैं तो पेज को फॉलो कर लें, वीडियो को लाइक कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो जो है वो आप लोगों के पास आसानी से पहुंच सके। तो नाज़रीन, बगैर किसी टाइम ज़ाये किए हम जो है अपनी बात का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, वर्क परमिट की बात करते हैं तो वर्क परमिट के अंदर दो कैटेगरीज होती हैं। पहले नंबर पे ये है कि वीज़ा आपके पास 3 साल का होता है और दूसरा वीज़ा जो है वो आपके पास 5 साल का होता है। तो लेट्स सपोज मैं बात करता हूँ कि अगर आप लोग लेना चाह रहे हैं 5 साल का वीज़ा, तो उसके ऊपर टोटल हमारे पास कितना खर्चा आएगा, तो वही बात हम आज डिस्कस करेंगे। तो लेट्स सपोज मैंने आपको ये बात बता दी कि लेट्स सपोज हम इंतखाब करते हैं 5 साल के वीज़े का। तो उसमें ये है कि ये डिपेंड करता है देने वाले के ऊपर, यानी कि जो आपको वीज़ा स्पॉन्सर कर रहा है। तो उसमें सारा कुछ होता है, गवर्नमेंट की फीस भी होती है, टैक्स भी होते हैं और वो आपको काम भी देता है। उसमें आपकी तमाम की तमाम जो सैलरी होती है वो सारा कुछ डिटेल्स इट सारा कुछ उसी वीज़े के अंदर वो आपको जो है वो गाइड करते हैं। अब स्पॉन्सरशिप जो है वो आपको मिलती है, उसकी भी फीस होती है, उसके बाद वीज़ा फीस होती है आपके पास, वो आपने पे करनी होती है, सारा कुछ पे करना होता है। और आपको ये मिलेगा कहाँ से? अब यही चीज़ें मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो उससे पहले इस वीडियो को आप लोगों ने पूरा देखना है ताकि कोई ऐसा एक आधा पॉइंट आप लोगों का मिस ना हो, ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो वीज़ा लेते वक्त। तो इंशाल्लाह तब आप लोगों को ये आपका भाई जो है ये हैदर यूके आप लोगों को याद आएगा कि उसने सही बातें की थी। तो इंशाल्लाह मैं आप लोगों से किसी भी किस्म का कोई पॉइंट जो वो छुपाऊंगा नहीं, आपको सारी बातें वाज़ेह करूंगा ताकि वीज़ा लेने से पहले आपको हर चीज़ का पता होगा। तो इंशाल्लाह आप लोगों को किसी भी किस्म की कोई टेंशन नहीं होगी। तो साथ साथ मैं आप लोगों को एक और खुशखबरी देता चलूँ कि आपके भाई ने, हैदर यूके ने अपना यूट्यूब चैनल भी बना लिया है। तो हैदर यूके के नाम से है, तो काइंडली वहाँ पे भी विजिट कीजिएगा। अगर आप लोगों को मज़ीद डिटेल चाहिए तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जो है वो वीडियोस को देख सकते हैं। वहाँ पे भी आपको इंशाल्लाह बेहतरीन बेहतरीन नवाई आप लोगों को हासिल होगी। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह परेशान नहीं होना। तो वो ये वीज़ा जो है 3 साल का होता है, उसके बाद 5 साल का होता है। तो हमने बात कर रहे थे 5 साल की। अब ये वीज़ा स्पॉन्सरशिप आपको कितने का मिलता है, ये देने वाले के ऊपर डिपेंड करता होता है। काफ़ी टेक वे वाले भी देते हैं उसमें, लेकिन वो आपको काम नहीं देते। अगर देते हैं तो वो आपको कितना रेट देंगे, वो सारी बातें आज इस वीडियो के अंदर हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। तो पहले बात कर रहे थे हम स्किल वर्कर वीज़े की। तो वो आपका स्टार्ट होता है 90 लाख से लेकर तकरीबन 1 करोड़ 40 लाख तक। ये डिपेंड करता है देने वाले के ऊपर। मैं आप लोगों को ये नहीं कह रहा कि आपको 90 लाख का मिलेगा, आपको वो करोड़ का भी मिल सकता है, वो आपको 1 करोड़ 10 लाख का भी मिल सकता है, आपको 1 करोड़ 20 लाख का भी मिल सकता है, 1 करोड़ 30 लाख का भी मिल सकता है, 1 करोड़ 40 लाख का भी मिल सकता है। ये डिपेंड करता होता है देने वाले के ऊपर कि वो वीज़ा आपको कितने में फ्राहम कर रहा है। तो नाजरीन, उसमें आपको वो वर्क जो है वो अलाउ होगा, तकरीबन 5 डे आप लोग काम करेंगे। मैक्सिमम आपको 40 आवर्स जो है वो अलाउ होगा काम। उसके बाद आप किसी दूसरी जगह पे काम नहीं कर सकेंगे। जो आपकी शिफ्ट होगी वो पर डे जो है वो आपकी 8 आवर्स की होगी। अगर आप वीज़ा लेना चाहते हैं और काम उनके अंडर नहीं करना चाहते तो फिर उसमें आप लोगों को टैक्स देना पड़ेगा। वो टैक्स कितना देना पड़ेगा, अब वो डिपेंड करता है कि वो टैक्स आपका 500 पाउंड भी हो सकता है, 700 पाउंड भी हो सकता है, 1000 पाउंड भी हो सकता है। तो उसमें जो आपको काम अलाउ होगा वो आपको 4 आवर जो है वो आपको अलाउ होगा। उसमें ये है कि आप जॉब भी कर सकते हैं, जॉब के साथ साथ उबर डिलीवरी कर सकते हैं, जस्ट ईट डिलीवरी कर सकते हैं, डिलीवरी कर सकते हैं। वो आप अपना साथ जो है वो पार्ट टाइम वो भी काम कर सकते हैं, या वह आप किसी जगह पे सिक्योरिटी कर सकते हैं। तो जो भी आपको पार्ट टाइम में काम मिलता है वेल एंड गुड, तो आप वो डबल काम कर सकते हैं। डबल काम करके आप डबल अर्निंग ले सकते हैं। अच्छा, उसमें अब हम तो ये हमने बात कर रही थी कि डबल अर्निंग कर सकते हैं। अगर आप किसी कंपनी के अंडर काम करते हैं, लेट्स सपोज कि उन्होंने आपको वीज़ा प्रोवाइड कर दिया है,
تو آپ کو میں وہ بات بتا چکا ہوں، وہ آپ کو 40 آور جو ہے اس کے زیادہ آپ کام نہیں کر سکیں گے. وہ 5 دن آپ اس کمپنی کے جو ہے یہ سمجھ لیں کہ آپ اس میں باؤنڈ ہو رہے ہیں. جب آپ باؤنڈ ہو جائیں گے تو آپ کو پتہ ہے کہ ٹیکس بھی آپ کا جائے گا. پھر اس کے بعد ہوم رینٹ ہے. تو ہوم رینٹ جو ہے وہ سب سے جو یو کے اندر سب سے زیادہ ایکسپینسو چیز ہے نا، وہ ہوم رینٹ ہے. یہ آپ کا سٹارٹ ہوتا ہے 700 پاؤنڈ سے لے کر جتنا وہ کہتے ہیں نا پنجابی کے اندر، میں آپ کو اگزامپل لینے لگا، جتنا گوڑ میٹھا ہوگا اتنا ہی ظاہر سی بات ہے کہ آپ کا جو ہے خرچہ بڑھے گا. لیٹس سپوز کہ اگر آپ سنگل فلیٹ لے رہے ہیں تو اس کا ریٹ آج کل جو تقریباً غالباً منچسٹر کے اندر جو ہے وہ 700 پاؤنڈ سے لے کر آئی تھنک 950 850 800، یعنی کہ ان کے درمیان ارد گرد جو ہے وہ آپ کا جو ہے وہ آپ کو سنگل فلیٹ مل سکتا ہے. اگر آپ اکیلے آ رہے ہیں تو اس میں آپ کسی کے ساتھ شیئرنگ میں بھی رہ سکتے ہیں. اس میں آپ کا جو خرچہ آئے گا تقریباً یہی لگا لے کو 400 پاؤنڈ یا 500 پاؤنڈ انکلوڈنگ بل کونسل ٹیکس ETC. اگر آپ سیپریٹ فلیٹ لے رہے ہیں تو لیٹ سپوز اگر اس میں آپ کا 800 پاؤنڈ رینٹ ہے تو پھر اس میں آپ کو الیکٹریسٹی کا بل بھی آئے گا، واٹر بل بھی آئے گا، پھر آپ کو کونسل ٹیکس بھی پے کرنا پڑے گا. اس کے بعد آپ کو جو آپ نے ویزا لیا ہوا ہے اس کا بھی ٹیکس دینا پڑے گا. تو پھر آپ کو بچے گا کیا؟ یہ چیزیں تو میں آپ لوگوں سے ڈسکس کر رہا ہوں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب بندہ UK جاتا ہے تو وہاں پہ جا کے جو ہے وہ بہت امیر آدمی بن جاتا ہے. تو ان کو یہ نہیں پتا کہ اندر والی باتیں آپ لوگوں کو کوئی نہیں بتائے گا. تو آپ لوگوں کا بھائی حاضر ہے، آپ لوگوں کو سارا کچھ بتائے گا، ایک ایک چیز بتائے گا. تو آپ لوگوں نے جڑے رہنا ہے حیدر UK کے ساتھ تاکہ آپ کو ساری انفارمیشن مل سکے. میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی قسم کی کوئی بات آپ لوگوں سے چھپائی جائے. میں باتیں واضح کرنے والا بندہ ہوں، تو منہ پہ کرتا ہوں. تو سن لیجئے، کسی بھی قسم کی کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی کویسچن ہو تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے جو ہے آپ لوگ سوال پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ جیسے ہی میں فری ہوں گا آپ لوگوں کو جو ہے وہ میں رپلائی کروں گا. تو وہ میں بات بتا رہا تھا کہ اگر آپ 24 آور کام کرتے ہیں تو اس میں آپ اچھی خاصی جو ہے وہ کیا کر سکتے ہیں، ارننگ کر سکتے ہیں. میں یہاں پہ آپ لوگوں کو بہترین مشورہ یہاں پہ یہ دوں گا. یہاں پہ آپ لوگوں کو جب آپ ویزا کسی کے پاس اپلائی کرنے جاتے ہیں تو وہ چیزیں آپ لوگوں کو گائیڈ نہیں کرتے، لیکن میں آپ لوگوں کو یہ چیز گائیڈ کر رہا ہوں کہ اگر آپ پاکستان سے UK کے لیے آ رہے ہیں تو آپ لوگوں کے پاس کوئی نہ کوئی جو ہے وہ سکل ہونی چاہیے. سکل کے یہاں پہ جو ہے وہ بہت بینیفٹ ہے. سکل کے اوپر آپ کو جابز جو ہے وہ ایزیلی مل سکتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو انگلش جو ہے وہ آپ کی اچھی ہونی چاہیے. آپ کی انگلش اچھی ہوگی تو انشاءاللہ آپ جو ہے ویل اینڈ گڈ آپ اچھی جاب بھی کر سکتے ہیں. جابز یہاں پہ بہت ملتی ہیں. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ لوگ اپلائی کرتے ہیں تو اس میں ڈیفرنٹ ایپس ہیں، وہ بھی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہاں پہ اپلائی کرنا ہے، کیسے اپلائی کرنا ہے. تو ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو یہ بھی بات بتا دوں، سکل سیکھ کے آئیں، انگلش کا کورس کر کے آئیں تاکہ یہاں آتے ہی آپ لوگوں کو کسی بھی قسم کی کوئی پرابلم نہ ہو. آپ لوگ ناظرین، وہی میں آپ لوگوں سے بات کر رہا تھا کہ آپ لوگ انگلش کا کورس سیکھ کے آئیے گا تاکہ آپ لوگ جب UK میں آئیں تو آپ کا واسطہ جو ہے ان انگریزوں کے ساتھ پڑتا ہے، تو آپ ان کو سمجھ سکیں اور وہ آپ کو سمجھ سکیں. اور کل کو اگر آپ کو کہیں جاب آفس میں ملتی ہے، اور یا آپ کو ٹیسکو میں ملتی ہے، یا آپ کو LD میں ملتی ہے، یا لیڈل پہ ملتی ہے، یا آپ کو کسی ویئر ہاؤس کے اندر ملتی ہے، تو سارے کے سارے یہاں پہ جو ہے وہ برٹش پیپل ہیں. ان کا ایسنٹ جو ہے وہ چینج ہے. وہ بھی میں ساتھ ساتھ آپ کو بتا دوں کہ اگر ہم لیٹس سپوز پاکستانی پیپل ہے تو ہم بولتے ہیں وٹ، تو یہ وٹ نہیں بولتے، یہ بولتے ہیں واہ. واہ مین اس میں جو ہے آپ کو یہ ٹی جو ہے وہ کانسٹنٹ کر دیتے ہیں، یعنی کہ ٹی کو یہ لوگ کھا جاتے ہیں، جس میں جو ہے نیا آنے والا بندہ جو ہے اس کو پرابلم ہوتی ہے. تو جو آپ کا جو ہے ورک ویزا، ورک پرمٹ جو ہے، اس پہ فیملی آپ کو الاؤ ہے. یہ فیملی کے ساتھ آپ لوگ آ سکتے ہیں. تو جو آپ کا اسٹوڈنٹ والا سپاؤس ویزا جو ہے اس کے اوپر فی الحال سپاؤس ویزا ابھی اوپن نہیں ہوئے، تو جیسے ہی اوپن ہوں گے انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو آگاہ ضرور کروں گا. تو اس میں آپ لوگوں کو یہ بات بتاتا کہ آپ لوگ انگلش کا کورس لازمی کر کے آئیے گا، اور ساتھ کوئی اچھی سی سکل کر کے آئیے گا تاکہ آپ کے پاس سکل ہوگی. دیکھیں نا، ظاہر سی بات ہے، کسی انسان کے پاس کوئی نہ کوئی ہنر ہوتا ہے تو اس کو جابس ڈھونڈنے کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہوتی. اگر آپ کے پاس سکلز نہیں ہوگی تو پھر آپ جو ہے ویئر ہاؤس میں کام کر سکتے ہیں. ڈیفرنٹ ویئر ہاؤس ہیں،
वहाँ पे वेयरहाउस में काम कर सकते हैं। वो शिफ्ट जो है वो आपकी 8 आवर की हो सकती है, 10 आवर्स की हो सकती है, 12 आवर्स की हो सकती है। फिर आप किसी टेक वे के ऊपर काम कर सकते हैं, या आपको कोई स्पॉन्सर कर रहा है तो स्पॉन्सर में जो है वो ज़ाहिर सी बात है, अगर वो आपको जॉब्स दे रहा है तो वेल एंड गुड। वो जॉब आपकी किसी भी किस्म की हो सकती है, हेल्थ एंड केयर की भी हो सकती है, हेल्थ एंड केयर का भी वीज़ा होता है, उसके बाद स्किल वर्कर का भी होता है। डिफरेंट कैटेगरीज है, 3 साल का है, 5 साल का है, एक्सपेंसिव भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। तो अगर फिर भी आप लोगों का किसी भी किस्म का कोई सवाल है, और मैं साथ आपको ये भी बता चुका हूँ कि इसमें आप लोग इंग्लिश का कोर्स करके आइएगा, ताकि आप लोगों को किसी भी किस्म की कोई परेशानी ना बने। तो तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।